एग्जीक्यूटिव काम पार्लिमान को दिया है या नहीं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि वजारत खजाना की रिपोर्ट पढ़ें, चीफ जस्टिस की अटॉर्नी जनरल को हदायत। क्योंकि फाजिल अदालत ने वाज़ेह तौर पे कहा कि इस मामले में ये जो पार्लिमान की करारदाद बहुत ही अहम सवालात उठाए और अदालत को कहा गया था कि सप्लीमेंट्री ग्रांट के बाद मंजूरी ली जाएगी। इसके बरअक्स मामला पार्लियामेंट को भेजा गया। और क्या इलेक्शन के लिए ही ऐसा होता है या आम हालात में भी ऐसा होता है? ये सवाल किया गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान चीफ जस्टिस साहब ने कि ये सिर्फ आज ही हो रहा है इसी मामले में या वैसे भी होता है। कायमा कमेटी हुकूमत को हिदायत जारी की थी और उसमें बताया गया, ये भी एक दिलचस्प, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने, जस्टिस इजाजुल एहसन साहब ने, जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ने, जब इन्होंने कहा ना कि पार्लिमान और कायमा कमेटी, खजाना कमेटी ने ये मामला वफाकी काबीना को भेज दिया, वफाकी काबीना में पार्लिमान को भेज दिया, पार्लिमान ने मंजूर नहीं किया, तो उन्होंने कहा कि अगर हुकूमत की मेजॉरिटी है कायमा कमेटी में और हुकूमत अपना ही बिल मंजूर नहीं करवा सकी, अपनी ही ग्रांट, सप्लीमेंट्री ग्रांट अपनी ही मंजूर नहीं करवा सकी और कौमी असम्बली में भी उसको अक्सरियत है, और उन्होंने कहा कि सप्लीमेंट्री ग्रांट अगर रिजेक्ट हो जाए और फाइनेंस बिल रिजेक्ट हो जाए तो इसका मतलब है कि वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब को ऐवान में अक्सरियत हासिल नहीं रही और वो हुकूमत करने के काबिल नहीं हैं। ये सवाल उठाया गया क्योंकि ये समझते हैं कि सारे बेवकूफ़ हैं और ये सिर्फ अक्ल कुल यही है और ये चोरी, सीनाजोरी, धमकियां दे के सब कुछ कर लेंगे। नहीं, ऐसा नहीं होगा। ग्रांट के बाद मंजूरी लेना रिस्की था। अटॉर्नी जनरल साहब फरमा रहे हैं, क्या हुकूमत की बजट के वक्त अक्सरियत नहीं होती? जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने सवाल उठाया। जो बात आप कह रहे हैं मशकूक लग रही है, जस्टिस मुनीब साहब ने कहा, और उन्होंने कहा कि कायमा कमेटी में हुकूमत की अक्सरियत है, हुकूमत को ग्रांट जारी करने से कैसे रोका जा सकता है? वजीर आजम के पास असम्बली की अक्सरियत होनी चाहिए, माली मामलात में तो हुकूमत की अक्सरियत लाजमी है, जस्टिस मुनीब साहब ने कहा। और उन्होंने कहा कि अगर कोई माली बिल रिजेक्ट हो जाए, कोई माली ग्रांट रिजेक्ट हो जाए हुकूमत की, तो इसका मतलब है हुकूमत के पास मेजॉरिटी नहीं है, क्योंकि वो तो हुकूमत की होती है, तहरीकी हुकूमत पेश करती है, और अगर हुकूमत की अक्सरियत नहीं है तो इसका मतलब है हुकूमत फारिग हो चुकी है। तो इसलिए अटॉर्नी जनरल को जो घुमा घुमा के आज फाजिल अदालत ने घुमा घुमा के रखा और उनके पास कोई जवाब नहीं था। अदालत को कहा गया कि सप्लीमेंट्री ग्रांट के बाद मंजूरी ली जाएगी। इससे बरक्स मामला पार्लियामेंट को भिजवा दिया गया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बार बार कह रहे हैं, और क्या करारदाद की मंजूरी के वक्त ग्रांट मंजूरी के लिए पेश की गई थी? जस्टिस मुनीब अख्तर साहब कह रहे हैं, और वफाकी हुकूमत की असम्बली में अक्सरियत लाजमी है, हुकूमत की ग्रांट असम्बली से कैसे मुस्तरद हो सकती है? क्या आपको सप्लीमेंट्री बजट मुस्तरद होने के नताइज का इल्म है? जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने कहा, इसका मतलब ये होता है कि हुकूमत अपनी अक्सरियत खो चुकी है और वजीर आजम और उनकी काबीना तहलील हो जाती है, इसके नतीजे में जो कुछ हुकूमत ने यह हरकत की है। लिहाजा जस्टिस इजाजुल एहसन साहब ने कहा कि इस सवाल का जवाब दें, फिर आगे चलें कि ग्रांट मंजूरी का असल इख्तियार पार्लियामेंट को है। असम्बली पहले करारदाद के जरिए अपनी राय दे चुकी थी। अटॉर्नी जनरल साहब कह रहे हैं, हुकूमत संजीदा होती तो क्या सप्लीमेंट्री ग्रांट मंजूर नहीं करवा सकती थी? जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने कहा, उन्होंने कहा कि असल में मामला यह है कि हुकूमत चाहती ही नहीं थी, वो हमें घुमा रही है, कभी कुछ कहती है कभी कुछ कहती है। और इलेक्शन कमीशन को भी उन्होंने काफ़ी कहा कि कभी आप कहते हैं कि आपको पैसे मिल गए तो बिल्कुल तैयार हो जाएगा, हम इलेक्शन के लिए तैयार हैं, और जब पैसों के बाद आप कहते हैं कि नहीं अब तो सिक्योरिटी का इशू हो गया, और कभी आप कुछ कहते हैं, आप लगता यह है कि आप इलेक्शन करवाना ही नहीं चाहते और आप केस को दोबारा खोलना चाहते हैं। लिहाजा उन्होंने कहा कि जी उम्मीद करते हैं कि हुकूमत अपने फैसले पर नजरसानी करेगी, अगर हुकूमत ऐसा नहीं करती तो फिर इसके नताइज अच्छे नहीं होंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल साहब ने वार्निंग दी। उन्होंने कहा जी अगर हुकूमत ने नजरसानी न की, हम उम्मीद करते हैं कि वो नजरसानी करेगी, अगर नजरसानी न की तो इसके नताइज अच्छे नहीं होंगे। मेरा ख्याल है चीफ जस्टिस साहब जो हैं ईद की छुट्टियां खराब नहीं करना चाहते थे, उनकी भी ईदें खराब नहीं करना चाहते थे, इसलिए उनको टाइम देना चाह रहे थे कि ईद के बाद आप तशरीफ लाएं, लेकिन कल दोबारा उन्होंने बुला लिया। मैं आपको बता दूं, 3 अहम शख्सियात, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उमर अता बंदियाल साहब ने कहा जी कि 3 अहम शख्सियात मुझसे पर्सनल मुलाकात करने के बजाय आज अगर ओपन कोर्ट में आ जाते तो ज्यादा बेहतर होता। जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यह कहा, क्योंकि जो अस्करी क़यादत कल मिलने गई थी उसके जवाब में वो कह रहे हैं कि वो ओपन कोर्ट में आते तो ज्यादा बेहतर होता, बजाय इसके कि पर्सनल मीटिंग करते। वजीर आजम के पास असम्बली में अक्सरियत होना लाजमी है, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब कह रहे हैं। अटॉर्नी जनरल साहब समझने की कोशिश करें, मामला बहुत संजीदा है, आप हमारा नुक्ता नजर समझ चुके हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा।
اور انہوں نے کہا کہ جی بالکل میں آپ کا مطلب سمجھ رہا ہوں. اٹارنی جنرل نے کہا انتظامی امور قائمہ کمیٹی کو بھجوانے کی کوئی مثال نہیں ملتی. چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا انتخابی اخراجات ضروری نوعیت کے ہیں، غیر اہم نہیں، اور حکومت کا گرانٹ مسترد ہونے کا خدشہ اسمبلی کے وجود کے خلاف ہے. انہوں نے کہا کہ پھر اسمبلی کا وجود ہی نہیں رہنا چاہیے. اگر حکومت اپنی ہی گرانٹ سپلیمنٹری گرانٹ ہی منظور نہیں کروا سکتی، اس کا مطلب ہے اسمبلی کا وجود کی ضرورت نہیں ہے، وہ حکومت اپنا جواز کھو چکی ہے. عدالت اراکین پارلیمنٹ کا احترام کرتی ہے، ہمارا مثبت پیغام پہنچا دیں. اگر حکومت ایسا نہیں کرتی تو پھر اس کے نتائج اچھے نہیں ہوں گے. چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال صاحب. توقع ہے حکومت اپنے فیصلے پر نظر ثانی کر لے گی. حکومت فیصلہ کرے یا اسمبلی کو واپس بھجوائے، جواب دے دے. یعنی اب معاملہ اور نوعیت کا. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اب کیا ہوگا، اس کا کیا مطلب ہے. فی الحال غیر معمولی نتائج پر نہیں جانا چاہتے، حکومت کو عدالتی احکامات پہنچا دیں، یہ اٹارنی جنرل صاحب سے کہا. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ حکومت فیصلہ کرے یا اسمبلی کو واپس بھجوائے یا جواب دے، یہ ہمیں بتا دیں. اور اب براہ راست حکومت سے پوچھا ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان نے اب براہ راست حکومت سے پوچھا ہے کہ آپ نے فنڈز دینے ہیں یا نہیں دینے. عدالتی فیصلہ آ چکا، حکم آ چکا. اب وزیر اعظم سے پوچھا ہے کہ آپ نے فنڈز دینے ہیں یا نہیں. تو اگر انہوں نے کہا کہ نہیں دینے تو پھر توہین عدالت کی کارروائی شروع، اور وزیر اعظم صاحب اپنے گھر جائیں گے. سیدھے گھر تو نہیں جائیں گے، خیر ہو سکتا ہے جیل چلے جائیں اگر سزا ایک دن سے زیادہ کی ہوئی تو کیا قرارداد کی منظوری کے وقت گرانٹ منظوری کے لیے پیش کی گئی تھی؟ یہ دوبارہ پوچھ رہے ہیں کہ آپ سپلیمنٹری بجٹ مسترد ہونے کے نتائج سمجھتے ہیں؟ انہوں نے دوبارہ کہا الیکشن کمیشن کہتا ہے اکتوبر تک الیکشن نہیں ہو سکتے. چیف جسٹس آف پاکستان کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے ایک ساتھ الیکشن کرانے کا بھی کہہ دیا. الیکشن کمیشن اس بات پر کئی سوالات جنم لیتے ہیں. جی الیکشن کمیشن کی آبزرویشن کی بنیاد سیکورٹی کی عدم فراہمی ہے. انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن تو چاہتا ہے کہ کیس ہی دوبارہ کھول دیا جائے، تو یہ تو نہیں ہوگا. انہوں نے فاضل عدالت نے یہ بھی کہا کہ دہشت گردی ملک میں 1992 سے جاری ہے، اور 1987 میں بھی یہی تھا، 1991 میں بھی، 2002 میں بھی، 2008 میں بھی، 2013 میں بھی، 2018 میں بھی، لیکن الیکشن تو ہوئے. چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا سیکورٹی کے مسائل ان انتخابات پر بھی تھے لیکن الیکشن ہوئے. 2008 میں تو حالات بہت کشیدہ تھے. چیف جسٹس صاحب کہہ رہے ہیں 2007 میں تو بے نظیر بھٹو کی شہادت ہوئی تھی، 2013 میں دہشت گردی عروج پر تھی. اب ایسا کیا منفرد خطرہ ہے جو الیکشن نہیں ہو سکتے؟ چیف جسٹس پاکستان کہہ رہے ہیں بھگو کے مار رہے تھے آج اٹارنی جنرل کو. پہلے ایک ساتھ تمام سیکورٹی فورسز نے فرائض سر انجام دیے تھے، یہ اٹارنی جنرل صاحب نئی منطق لے کے آئے. اب 2 صوبوں میں الیکشن الگ ہوں گے، اٹارنی جنرل نے کہا. تو کیا گارنٹی ہے کہ 8 اکتوبر کو آپ کہیں گے کہ حالات ٹھیک ہو جائیں گے؟ چیف جسٹس نے کہا کہ اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے کہا کہ ایک آنریبل جج نے کہا کہ میں نے کل ہی ٹی وی میں سنا ہے، وہ کہتے ہیں کہ 8 اکتوبر کی بھی ٹینٹیٹیو ڈیٹ ہے، 8 اکتوبر کی تاریخ ٹینٹیٹیو ہے، کوئی ضروری نہیں ہے. تو وزیر تو انہوں نے کہا یہ کہہ رہے ہیں کہ 8 اکتوبر کو بھی الیکشن نہیں ہو سکتے، اس لیے وزارت دفاع نے بھی اندازہ ہی لگایا ہے. چیف جسٹس صاحب نے کہا حکومت اندازوں پر نہیں چل سکتی. چیف جسٹس صاحب کہہ رہے ہیں الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ اکتوبر تک الیکشن ہو سکتے ہیں. الیکشن کمیشن ایک ساتھ الیکشن کرنے کا کہا ہے جو کہ ممکن نہیں. انہوں نے کہا کہ یہ سب کچھ جو کہہ رہے ہیں جو سیکورٹی کے بارے میں بتا رہے ہیں، تو وہ تو سیکورٹی کی چیزیں تو پہلے سے کہیں زیادہ بہتر ہیں. موجودہ ملکی حالات انتخابات کے لیے موجود نہیں. اٹارنی جنرل صاحب کہہ رہے ہیں کس قانون کے تحت سپریم کورٹ یہ کہہ دے کہ الیکشن اس سال نہیں آئندہ برس ہوں گے؟ جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے کہا آئرلینڈ میں جنگ کے دوران بھی انتخابات ہوئے. آپریشن میں متعین کردہ ٹارگٹ حاصل کرنے کی پوری کوشش کر رہی ہے. کسی کو توقع نہیں تھی کہ اسمبلیاں پہلے تحلیل ہو جائیں گی، اٹارنی جنرل صاحب نے کہا. تو جسٹس منیب اختر صاحب نے کہا کہ قومی اسمبلی تو پچھلے سال تحلیل ہو گئی تھی، اور اگر عدالت نوٹس نہ لیتی تو اسمبلی تحلیل ہو چکی ہوتی اور اب الیکشن بھی ہو چکے ہوتے، تو پھر آپ کیا کہتے؟ صوبائی اسمبلیوں کے ہوتے ہوئے قومی اسمبلیوں کے انتخابات بھی ہونے ہی تو تھے، اور آئین میں اسمبلی تحلیل ہونے پر الیکشن کا وقت مقرر ہے، یعنی 90 دن کے اندر الیکشن کروانا. جسٹس منیب اختر صاحب کہہ رہے ہیں برطانیہ میں جنگ کے دوران بر وقت انتخابات ہوئے. جسٹس اعجاز الحسن صاحب کہہ رہے ہیں بم دھماکوں کے دوران بھی برطانیہ میں الیکشن ہوئے، اور عدالت کو کہاں اختیار ہے کہ الیکشن اگلے سال کروانے کا کہے. جسٹس اعجاز الحسن صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ عدالت کو بھی اختیار نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ اگلے سال الیکشن ہوں گے، یہ الیکشن اسی سال اور مقررہ وقت پر ہوں گے. سیکورٹی فورسز کا کام بیرونی خطرات سے نمٹنا ہے. اٹارنی جنرل نے کہا سال 2001 سے سیکورٹی ادارے بارڈر پر مصروف ہیں. الیکشن کمیشن نے فنڈ اور سیکورٹی ملنے پر انتخابات کرانے کا کہا تھا. جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے تو کہا تھا کہ آپ فنڈز دیں اور سیکورٹی، تو ہم الیکشن کے لیے تیار ہیں. اور اس کے بعد سپریم کورٹ نے انتخابات کے لیے
फंड्स की फराहमी से मुतालिक दोबारा जवाब तलब कर लिया और उन्होंने कहा कि हुकूमत बताए कि उन्होंने फंड्स देने हैं या नहीं देने। फंड्स फराहम न करने की सूरत में संगीन नताइज आ सकते हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने फैसला सुनाया है। उन्होंने कहा कि ये हमारे साथ ये मत खेलने के कायमा कमेटी ने कह दिया, पार्लियामान ने करारदाद मंजूर कर दी और रिजेक्ट हो गई, ये हुकूमत का हेडेक है, हमारा नहीं। आइन में असम्बली तहलील होने पर इलेक्शन होने का वक्त मुकर्रर है, 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन होने हैं, ये अदालत कह रही है। अदालत को पहले ग्राउंड पर मौजूद सिक्योरिटी सूरत हाल से आगाह क्यों नहीं किया गया? 2 दिन कब DGMO ने बेहतरीन प्रेजेंटेशन दी, लेकिन हम फैसला कर चुके हैं और अब फैसले से पीछे नहीं हट सकते, चीफ जस्टिस उमर बंदल साहब कह रहे हैं। और उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी ब्रीफिंग के दौरान मैंने उनको कहा कि जब समाअत हो रही थी तो वो क्यों नहीं आए और इस वक्त किस तरफ जा रहे हैं, इस तरफ कैसे, अब किस तरफ जा रहे हैं वो। फंड्स के हवाले से अदालती हुक्म एक से दूसरे इदारे को भेजा जा रहा है। जस्टिस इजाजुल साहब ने कहा कि ये हमारे साथ अदालत के साथ धोखा दिया जा रहा है, जो पैगाम आप देना चाह रहे हैं मैं समझ गया हूं, अटॉर्नी जनरल साहब कह रहे हैं। क्या गारंटी है कि 8 अक्टूबर को इलेक्शन हो जाएंगे? जस्टिस इजाजुल साहब ने कहा फौज ने इंतखाबात के मुकर्रर वक्त के मुताबिक ऑपरेशन शुरू किए थे। आर्टिकल 245 के तहत फौज सिविल हुकूमत की मदद को आती है। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब पूछ रहे हैं आर्टिकल 245 के तहत बुनियादी हकूक मुअत्तल हो जाते हैं। अटॉर्नी जनरल ने कहा, बड़ी मजे की बात है कि जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने कहा कि 245 के तहत फौज सिविल की मदद के लिए आती है, सिविल हुकूमत की। तो अटॉर्नी जनरल कह रहे हैं 245 के तहत जब फौज आती है तो बुनियादी हकूक मुअत्तल हो जाते हैं। जस्टिस मुनीब साहब कहते हैं तो फिर क्या 2018 के इंतखाबात में बुनियादी हकूक मुअत्तल थे जब फौज को बुलाया गया था? वफाकी हुकूमत आर्टिकल 245 का इख्तियार क्यों इस्तेमाल नहीं कर रही? जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने कहा कि यह भी हुकूमत की जिम्मेदारी है, फौज को बुलाना, फौज से सिक्योरिटी लेना इलेक्शन के लिए, ये भी हुकूमत की जिम्मेदारी है। ये वजीर आजम को हुक्म दे रहे हैं, फाजिल अदालत हुक्म दे रही है कि आप पाबंद हैं वजीर आजम साहब,